अस्सलाम वालेकुम। कैसी मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। आई होप कि आप लोग सब खूब खुश व खुरम होंगे। मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला आप सब पे जो है वो अपनी रहमतों और करनवाजियों की बारिशें करे और खुशियाँ जो हैं वो हर वक्त आपको चारों तरफ से घेरे रखें इंशाअल्लाह। आमीन सुम आमीन। और अगर कोई भी मेरे बहन या भाई जो हैं वो इस वक्त किसी मुश्किल में है, किसी आजमाइश में है, तो अल्लाह सुब्हाना ताला अपनी गैबी मदद उनके साथ करे कि उनकी कोई मुश्किल बाकी ना रहे और उनकी कोई हाजत जो है वो किसी इंसान से जुड़ी ना रहे। अल्लाह सुब्हाना ताला हर चीज़ का इंतज़ाम जो है वो अपने गैब से करे और उन्हें किसी भी इंसान का मोहताज ना करे इंशाअल्लाह। आमीन सुम आमीन। जब आप हर तरफ से अंधेरों में घिर जाएं, आपकी उम्मीदें जो हैं वो मायूसियों में बदल जाएं, आपको कोई वसीला कोई हीला समझ ना आए, लगे कि सब दरवाज़े बंद हो गए, तब दुरूद शरीफ की कसरत कर दें। आपको लगेगा कि जितनी कसरत होती चली जा रही है उतने ही बंद दरवाजे जो हैं वो खुलते चले जाएंगे। जितनी दुरूद शरीफ की तादाद बढ़ती चली जाएगी उतनी रहमतें, करम नवाजियाँ, बारिशें और नई नई रोशनी किरणें जो है ना वो फूटना शुरू हो जाएंगी। जो भी दुरूद पाक को अपना वजीफ़ा बना ले तो इसके लिए दुनिया और आखिरत के सारे कामों में अल्लाह ताला जो है बहुत आसानी फरमाते हैं और अल्लाह ताला उसके हर काम की ज़िम्मेदारी जो है वो ख़ुद उठा लेते हैं। बस तो फिर जिस काम की ज़िम्मेदारी अल्लाह सुब्हाना ताला उठा लें, जिस शख्स की ज़िंदगी में मदद जो है वो अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से आ रही हो, तो फिर आप ये सोचें कि वो ज़िंदगी कितनी बाकमाल होगी, वो ज़िंदगी कितनी पुरअसर होगी और उस ज़िंदगी में कितना लुत्फ़ व सुरूर होगा कि इंसान अपने इंसान होने पर, इस दुनिया में आने पर और अपनी नेमतों से लुत्फ़ अंदोज़ होने पर किस हद तक शुक्रगुज़ार हो सकता है उसका हम सोच भी नहीं सकते। अच्छा, हमारी एक सिस्टर हैं, उन्होंने ये शेयर किया कि कहती हैं कि पहले दुरूद शरीफ मेरी रूटीन में इतना नहीं था, लेकिन ये था कि मैं दुरूद शरीफ के बेनिफिट्स बुक्स में पढ़ती रहती थी और फिर वहीं से जो है ना वो मुझे शौक़ पैदा हुआ कि मैं क्यों ना जो है ना वो दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दूँ। कहती बहुत यंग एज से जो है ना वो फिर मुझे दुरूद शरीफ पढ़ने की आदत हुई और दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया तो अल्लाह की तौफीक से ऐसा हुआ कि मैं दिन ब दिन जो है ना वो उसकी तादाद बढ़ती चली गई। मतलब जितना ज़्यादा मैं दुरूद शरीफ को टाइम दे रही थी ना उतना ही ज़्यादा अल्लाह ताला मेरा दुरूद शरीफ के पढ़ने की तौफीक को बढ़ाता चला जा रहा था। मुझसे किसी ने वीडियो में कमेंट्स में भी पूछा था कि हम कैसे जो है ना वो दुरूद शरीफ की तादाद को बढ़ा सकते हैं कि हमसे तो इतना पढ़ा ही नहीं जाता। तो इन सिस्टर ने जो है वो उसके जवाब में हमें ये लिख के भेजा कि अगर आप दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू करते हैं ना तो जितना आप खुशू खुजू के साथ पढ़ेंगे ना, ये तौफीक अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से होती है और फिर क्या है कि ना आप पढ़ते चले जाएंगे और अल्लाह ताला आपको और तौफीक देता चला जाएगा और कब ये सब कुछ होगा आपको पता भी नहीं चलेगा। और दुरूद शरीफ एक ऐसा सिस्टम है कि जो आपने अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट कर लिया तो बस फिर ऐसा होगा कि आप जो है ना वो अल्लाह ताला से जुड़े हुए हर वक्त, आप जो है वो इबादत किए जा रहे हैं और अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं ना कि जब आप अल्लाह के काम में लग जाते हैं तो अल्लाह सुब्हाना ताला जो है वो आपके काम बनाने में लग जाता है। ये सिस्टर कहती हैं कि जितना ज़्यादा मैं दुरूद शरीफ पढ़ती चली गई तो मैंने अपनी लाइफ में हर चीज़ में जो है ना वो मुझे देखना शुरू कर दिए। और कहती है कि मिरेकल्स ये नहीं कि मतलब कोई एक पर्टिकुलर वाक़या, कहती है छोटी से छोटी चीज़ में भी जो है ना अल्लाह सुब्हाना ताला की मैं करम नवाजियाँ देख देख के जो है ना वो कहती है कि मैं अल्लाह का जितना शुक्र अदा करूं वो कम है। कहती कुछ भी मुझे चाहिए होता था तो ऐसा नहीं कि मैं मारी मारी फिरूं उसके लिए। कहती है कि बस मुझे सोच आती थी और बस जहन में होता था कि मैं अगर यहाँ चली जाऊँ ना तो मेरा काम ऐसे हो जाएगा, तो इंस्टेड कि मैं 10 जगह जाऊँ और अपना टाइम वेस्ट करूँ और सोचूँ, तो कहती है मैं जैसे जैसे दुरूद शरीफ पढ़ती चली जाती थी, अल्लाह से आसानियाँ मांगती चली जाती थी, तो काम भी बहुत अच्छा हो जाता था और मेरा वक्त भी जो है वो उसमें बहुत बच जाता था। कितनी दफ़ा ऐसा हुआ कि मैंने अपने थोड़े से वक्त में एक बहुत बड़ा काम कर लिया और काम भी ऐसा हुआ कि कंप्लीट ना, कि उसमें कोई ऐसा सकम नहीं रह गया कि मुझे फिर बैठना पड़े और फिर उसको काम करना पड़े, या मैं कहीं गई हूँ कोई काम करने के लिए तो ऐसा हुआ कि मैं वो काम बहुत अच्छे तरीके से करके वापस आई हूँ। कहती हैं फिर ऐसा हुआ कि जब घर के बिल्स विल्स की बात आई तो मुझे ऐसा लग रहा था कि घर चेंज करने से जो है ना हमारे अखराजात बढ़ जाएंगे, क्योंकि बिल्स जो है ना वो इस घर के अंदर बहुत ज़्यादा आएंगे। कहती हैं कि फिर ऐसा हुआ कि मैंने अपनी दुआ में जब भी मैं दुरूद शरीफ पढ़ती थी तो मैंने उसमें शामिल कर लिया और जो हमारी हैसियत और तौफीक थी उसके हिसाब से जो है ना बोला कि या अल्लाह पाक कि इतना तो हम पहले पे करते थे, बस इतना आया, इससे ज़्यादा ना आए। तो कहती हैं कि अल्लाह की कुदरत के हमें इतने साल हो गए उस घर में रहते हुए और जो है वो जितना बिल, कहती है कि मैं दुआ मांगती थी ना मेरा बस उतना ही बिल आता है, उससे ज़्यादा नहीं।
کہتی غرض کہ میری کوئی بھی حاجت ہوتی تھی، اب ہماری ہر ضرورت، ہر حاجت اگر اللہ نے پوری کرنی ہے تو چاہے وہ ہمارے گھر کی گروسریز ہوں، چاہے مجھے اپنے لیے اچھے ڈریسز بنانے ہوں، اچھے جوتے لینے ہوں، غرض کہ مجھے کچھ بھی چاہیے ہو، یا گھر کے اندر جو ہے نا وہ اچھی سیٹنگ کرنے کے لیے کچھ اچھی چیزیں لینی ہوں، غرض کہ کچھ بھی مجھے چاہیے ہوتا تھا تو میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جو ہے نا وہ درود شریف کے ذریعے جو ہے مدد مانگتی تھی، اور اللہ تعالیٰ کو بتاتی جاتی تھی کہ یا اللہ پاک مجھے جو ہے نا بس اب اس طرح کی چیز چاہیے، مجھے یہ سب چیزیں جو ان کا انتظام کرنا ہے، یہ میرے پرابلمز ہیں۔ کہتی ہیں بالکل ایسا ہو گیا تھا کہ میرا اور رب کا تعلق ایسا تھا کہ چھوٹی سے چھوٹی چیز اس سے مانگنی۔ ان سسٹر کا یہ کہنا تھا کہ آپ نے جو ہے نا وہ میری طرف سے میرے سارے بہن بھائیوں کو یہ میسیج دینا ہے کہ آج کل ہر انسان جو ہے نا وہ اپنی زندگی میں پریشان ہے، لیکن کسی کے پاس بھی اتنا فالتو ٹائم نہیں ہے کہ وہ بیٹھ کے دوسرے کو موٹیویٹ کر سکے۔ تو آپ نے جو ہے نا وہ اپنا تعلق اللہ تعالیٰ کے ساتھ بنانا ہے، اور درود شریف ایک ایسی عبادت ہے جو انسان بھی کرتا ہے اور اللہ بھی کرتا ہے، تو پھر آپ کیوں نہ اللہ سے جڑ جائیں اور معجزاتی خیریں پائیں اس سے۔ یہ کہتی ہیں کہ جب ان کو جو ہے نا وہ گھر ڈھونڈنا تھا، اپنے لیے گھر چینج کرنے کا سوچ رہی تھیں، تو کہتی ہیں کہ میں نے جو ہے نا وہ درود شریف پڑھنا شروع کر دیا، اور میں اللہ تعالیٰ کو بتاتی جاتی تھی ہر وقت نا، انسٹیڈ کہ میں پریشان ہوتی یا گھر ڈھونڈنے جا رہی تھی تو میں بہت سٹریسڈ ہوتی ہوں کہ جس طرح کا مجھے چاہیے تھا اس طرح مل ہی نہیں رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے میری محنت اور وقت دونوں بچائے، اور میرے درود شریف پڑھنے کی دیر تھی کہ میں پڑھتی جا رہی تھی، اور مجھے ماشاءاللہ سے اتنا اچھا گھر ملا جس کو کہتے ہیں نا بیونڈ امیجنیشن، کہ جب میں دیکھ رہی تھی تو میں بار بار اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی تھی کہ ہاں اللہ تعالیٰ مجھے ایسا ہی گھر چاہیے تھا۔ اچھا، یہ سسٹر جو ہے یہ کہتی ہیں کہ یہ درود ابراہیمی پڑھتی تھیں بہت زیادہ، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ کوئی سا بھی چھوٹا درود شریف کے جو ہے وہ انہوں نے ڈیفرنٹ سیغے رکھے ہوئے تھے جو کہ وہ پڑھتی تھیں، لیکن یہ تھا کہ درود شریف کی ایک فکس تعداد بھی انہوں نے مقرر کی ہوئی تھی کہ انہوں نے ڈیلی پڑھنی تسبیح کے اوپر، اور باقی چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کہتی میں ہر وقت پڑھتی رہتی تھی، اور وہ ساری چیزیں جو مجھے چاہیے ہوتی تھیں، جو سارے مقصد ہوتے تھے، میں وہ سب جو ہے نا وہ اپنے دماغ میں کر لیتی تھی کہ بس کہ یا اللہ پاک یہ سب میری حاجتیں، اور یا اللہ پاک میں یہ پڑھ رہی تو کہتی گھر کے کام بھی بہت آسان ہو جاتے تھے، پلس ساتھ ہی ساتھ انسٹیڈ کہ میں ٹینشن میں اپنی انرجی ضائع کروں کہ ہاں یہ کیسے ہوگا، کب ہوگا، کہتی بس گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ تو جتنی بڑی مشکل آتی تھی اتنی ہی زیادہ میں شدت کے ساتھ جو ہے نا وہ درود شریف پڑھتی تھی، اور اس کی برکت سے میری باقی ساری عبادات جو تھی نا وہ بھی سب بالکل ٹائم پہ ہونے لگ جاتی تھیں، وہ ان سب میں بھی بہت خوشی و خضوع آ جاتا تھا۔ اور پھر کہتی ہیں کہ میں اپنے سارے بہن بھائیوں کو کہنا چاہوں گی کہ وہ دیر کیے بغیر کوئی سا بھی درود شریف جو ہے وہ پڑھنا شروع کر دیں، اور بلا حساب پڑھنا شروع کر دیں، اور یہ نہ سوچیں کہ یہ کر سکتے ہیں یہ نہیں کر سکتے۔ درود شریف ایک ایسی عبادت ہے کہ آپ اللہ سے جڑ جاتے ہو، اس کی خاص رحمت کے حقدار ہو جاتے ہو، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر آپ سے ایسے ایسے کام کرائے گا، آپ کو ایسے ایسے معجزے دکھائے گا کہ جو آپ کے اور اللہ کے بیچ میں ہوں گے، اور آپ خود سوچو گے کہ بھئی یہ میں نہیں کر سکتی تھی، یہ میرے ساتھ کوئی غیبی مدد ہے جو یہ کام کرتی ہے، لیکن ایسا ہے کہ یہ سب پانے کے لیے، بہت معجزاتی خیریں پانے کے لیے جتنا پڑھتے جائیں گے، تو جیسے نہ ہوتا ہے نا پہلے ایک سیڑھی پھر دوسری پھر تیسری پھر ایسے جو نا آپ اوپر چڑھتے چلے جائیں گے۔ درود شریف ایک اتنا بابرکت عمل ہے کہ اس کی فضیلت کو جاننے کے لیے یہی بہت امپورٹنٹ ہے کہ وہ اللہ اور اس کے فرشتے بھی جو ہیں وہ پڑھتے ہیں، اور یہ وہ کام ہے جو کہ انسان اور اس کا رب دونوں کرتے ہیں، ورنہ رب تو جو کام کرتا ہے وہ انسان کر ہی نہیں سکتا، لیکن درود شریف ایک ایسا عمل ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے وہ بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں۔ سسٹر، اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے کہ آپ نے سب اتنی اچھی باتیں جو ہیں وہ ہمارے ساتھ شیئر کی ہمیں موٹیویٹ کرنے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم خوب درود شریف پڑھیں اور اپنے لیے دنیا اور آخرتی خیر اور برکتوں کو سمیٹ لیں۔ آپ میں سے کسی نے بھی جو ہے وہ اپنی موٹیویشنل سٹوری جو ہے وہ ہمارے سے شیئر کرنی ہو تو آپ انسٹا کے اوپر جو ہے وہ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ انسٹا کا لنک جو ہے وہ میرے ڈسکرپشن میں موجود ہوگا۔ دعاؤں میں مجھے اور میری فیملی کو آپ ضرور یاد رکھیے گا، اور میری دعاؤں میں انشاءاللہ آپ ہمیشہ کی طرح شامل رہیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، خوب خوش رہیں اور مزے میں رہیں۔ اللہ حافظ۔